सोचें कदीम मिस्र की तपती रेत और दरियाए नील की लहरें। उनमें एक ऐसा राज छुपा है जो पूरी सल्तनत की बुनियादें हिला सकता है। ये कहानी है एक पेशीन गोई की, एक शहजादे की और एक ऐसे बाप की जिसे वो कभी जान ही नहीं पाया। चले इस राज से पर्दा उठाते हैं। देखिए, हर कहानी का ना एक दिल होता है। और इस कहानी का दिल एक बहुत ही अलमनाक सच्चाई में धड़कता है। तकदीर ने, आप सोचें, कैसा खेल खेला कि एक बेटा अपने ही बाप का कातिल बनने वाला था। और वो बाप कौन? वो बादशाह जिसके वजूद से वो बिल्कुल बेखबर था। यही वो सितम ज़रीफ़ी है, यही वो ट्विस्ट है जो इस पूरी दास्तान को आगे लेकर चलेगा। तो कहानी का पहला हिस्सा, एक पोशीदा शहजादा। फिरौनों की इस अजीम और शान सल्तनत के साए में एक लड़का बिल्कुल आम सी जिंदगी जी रहा था, अपनी असलियत से बिल्कुल अनजान। उसे भला क्या खबर थी कि उसकी रगों में शाही खून दौड़ रहा है और उसकी किस्मत का सारा राज वो तो दरियाए नील की गहराइयों में बह रहा था। चलें ज़रा वक्त में सफ़र करते हैं, आज से 5000 साल पीछे। ये वो दौर था जब फिरौनों का राज था, जब कहा जाता था कि देवता ज़मीन पर चलते हैं और एहराम आसमान को छूते हैं। और कहानी का मरकज़ है शहर थीब्स, जिंदगी से भरपूर हलचल वाला शहर। और इस सब के बीचों बीच बहता था दरियाए नील। ये सिर्फ एक दरिया नहीं था, समझें सल्तनत की जान था, उसकी लाइफलाइन। इसी के किनारों पर किस्मतें लिखी भी जाती थीं और मिटाई भी। और अब मिलते हैं कहानी के हीरो से, अंबर। सिर्फ 14 साल का एक लड़का जिसकी पूरी दुनिया अपने वालिद रिजाल और एहरामों के नक्शों के गिर्द घूमती है। इसके लिए तो उसका बाप ही हीरो है, जो पत्थरों से इतने बड़े बड़े अजूबे खड़े कर देता है। लेकिन उसे ये बिल्कुल नहीं मालूम कि उसकी अपनी कहानी इन एहरामों से भी कहीं ज्यादा ऊंची और कहीं ज्यादा पेचीदा है। अब आता है कहानी का दूसरा हिस्सा, फिरौन की मोहलिक पेशनगोई। देखें, कोई भी सल्तनत इस्तेहकाम पर खड़ी होती है ना, लेकिन क्या हो जब मुस्तकबिल से आती एक छोटी सी सरगोशी उसकी बुनियादें ही हिला दे। ये एक ऐसी पेशनगोई थी जो सिर्फ एक जान की नहीं, बल्कि पूरे शाही खानदान के खात्मे की खबर दे रही थी। और इसी खौफ ने इस कहानी के हर किरदार को हरकत में ला दिया। तो आखिर ये सब शुरू कैसे हुआ? एक खौफनाक पेशीनगोई से। फिरौन को ये बताया गया कि उसका अपना ही खून, उसका अपना बेटा उसका कातिल बनेगा। अब बादशाह तो खौफ में डूब गया और उसने एक ऐसा हुक्म दिया जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। महल में पैदा होने वाले हर लड़के को मार दिया जाए। लेकिन माँ की मोहब्बत तो शाही फरमान से भी ज्यादा ताकतवर होती है। मलिका ने अपने नौमौलूद बेटे को एक टोकरी में डालकर नील की लहरों और तकदीर के हवाले कर दिया। और यहीं किस्मत ने अपना खेल खेला। एक आम से इंजीनियर रिजाल को इस कहानी का सबसे अहम किरदार बना दिया, जब उसे वो टोकरी मिली जिसमें मिस्र का मुस्तकबिल सो रहा था। आगे बढ़ते हैं तीसरे हिस्से की तरफ, मलका से मुलाकात। कई सालों तक ये राज राज ही रहा, लेकिन कहते हैं ना कि दरिया की लहरें जो राज छुपाती हैं वही उन्हें एक दिन सामने भी ले आती हैं। एक दिन उसी दरिया के किनारे दो दुनियाएं टकराने वाली थीं, एक मलका और एक आम सा लड़का। दोनों इस बात से बिल्कुल बेखबर थे कि तकदीर उन्हें एक दूसरे के सामने क्यों ला रही है। इस जमाने का शाही कानून बहुत सख्त था। जब मलका का जुलूस गुजरे तो हर किसी को नजरें झुकानी होती थीं, छुप जाना होता था। लेकिन अंबर, इसकी रगों में तो शाही खून था और इसकी फितरत में बेबाकी। उसने एक ऐसा कदम उठाया जो उसकी जिंदगी को हमेशा के लिए बदलने वाला था। वो छुपने के बजाय सब कुछ देखने के लिए बाहर निकल आया। जरा इस मंजर को तसव्वुर करें। एक तरफ मलिका अपनी पूरी शान और शौकत के साथ सोने से बनी कश्ती पर सवार, और दूसरी तरफ एक आम सा लड़का नंगे पांव मिट्टी में खड़ा, और हाथ में क्या है? सिर्फ एक गलील। दो अलग दुनियाएं, एक माँ और एक बेटा, एक दूसरे से बस चंद कदम के फासले पर, लेकिन सच्चाई से कोसों दूर। लड़के की इस जुर्रत ने मलिका की तवज्जो खींच ली। उसने उसे बुलाया, शायद गुस्से में या शायद तजस्सुस में। कौन हो तुम लड़के? उसका सवाल बहुत सादा था, लेकिन अंबर का जवाब, मैं रिजाल का बेटा हूँ, एक ऐसा झूठ था जो उसकी जान बचाने के लिए बोला गया था। ये थी इन दोनों की पहली बातचीत, जो एक सच और एक झूठ की बुनियाद पर खड़ी थी। और यहाँ से शुरू होता है चौथा हिस्सा, माँ का शक। देखें, अल्फाज तो झूठ बोल सकते हैं, पर आंखें,
وہ نہیں بولتیں۔ اس لڑکے کی نیلی آنکھوں میں ملکہ کو کچھ ایسا نظر آیا جس نے اسے بے چین کر دیا، کوئی جانی پہچانی سی چمک جسے وہ بھلا ہی نہیں پا رہی تھی۔ یہ ایک ماں کی جبلت تھی جو سالوں سے دفن ایک راز کو محسوس کر رہی تھی۔ اب اس شک کی آگ کو بجھانے کے لیے یا شاید سچ جاننے کے لیے ملکہ نے اس ایک شخص کو بلایا جو سچ جانتا تھا، انجینئر رجال۔ اسے فوراً محل میں طلب کیا گیا، جہاں اس کی وفاداری اور اس کے پالے ہوئے بیٹے کی زندگی دونوں داؤ پر لگی تھیں۔ اب محل میں دو طاقتور قوتیں آمنے سامنے تھیں۔ ایک طرف تھا رجال، جس میں دیوتاؤں کی قسم کھا کر اپنے جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کی ہر ممکن کوشش کی، اور دوسری طرف تھی ملکہ کی تیز نظر، جو صاف دیکھ سکتی تھی کہ اس لڑکے کے نئے نقش میں شاہی خون کی جھلک ہے۔ یہ ایک باپ کی محبت اور ایک ماں کی جبلت کے بیچ کی جنگ تھی۔ 5واں حصہ، فرار کا منصوبہ۔ رجال اب تک سمجھ چکا تھا کہ ملکہ کا شک یقین میں بدلنے ہی والا ہے۔ محل کی دیواریں اس پر تنگ ہو رہی تھیں، اور تبھی ایک خفیہ پیغام نے اس کے سب سے بڑے ڈر کو سچ ثابت کر دیا۔ اب انتخاب صرف ایک تھا، زندگی اور موت کا۔ یہ وارننگ آئی تھی انتو نامی ایک درویش کی طرف سے، جو محل کے رازوں سے واقف تھا۔ اس کے الفاظ بالکل صاف تھے، ملکہ نہیں رکے گی، وہ سچائی تک پہنچ کر رہے گی، لڑکے کی جان کو شدید خطرہ ہے۔ یہ صرف الفاظ نہیں تھے، یہ ایک فیصلہ تھا جو رجال کو سنا دیا گیا تھا۔ وقت بہت ہی کم تھا، بس ایک ہی راستہ بچا تھا، فرار۔ منصوبہ بڑی تیزی سے بنایا گیا۔ امبر کو مصر کی سرحدوں سے بہت دور شام بھیجنا ہوگا، اپنی پھپھی کے پاس۔ اور دنیا کو کیا بتایا جائے گا؟ یہی کہ لڑکا گھر سے بھاگ گیا۔ لیکن حقیقت میں یہ زندگی بچانے کی ایک دوڑ تھی، اور اس کا آغاز صبح کی پہلی کرن نکلنے سے پہلے ہی ہونا تھا۔ اور اس سارے تناؤ اور خطرے کے بیچ میں ایک معصوم دل تھا جو خوشی سے دھڑک رہا تھا۔ امبر کے لیے یہ کوئی فرار نہیں تھا، یہ تو ایک ایڈونچر تھا۔ وہ آنے والے خطرے سے بالکل بے خبر اس سفر کے لیے بہت پرجوش تھا۔ اسے کیا پتا تھا کہ اس کی یہ مہم جوئی دراصل اس کی زندگی کی سب سے بڑی جنگ بننے والی ہے۔ اور اب کہانی کا آخری حصہ، شکار کا آغاز۔ ایک طرف امبر آزادی کی طرف گھوڑا دوڑا رہا تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کے پیچھے ایک سایہ اس سے بھی تیز رفتاری سے اس کا پیچھا کر رہا ہے۔ ملکہ نے اپنا سب سے ماہر جاسوس بھیج دیا تھا۔ اب یہ فرار نہیں رہا تھا، یہ ایک شکار بن چکا تھا۔ رجال کا جھوٹ شاید کسی عام آدمی کو دھوکہ دے دیتا، لیکن جمبو کو نہیں۔ وہ ملکہ کا سب سے شاطر جاسوس تھا۔ اس نے فوراً کہانی میں جھول پکڑ لیا۔ اسے پتا چل گیا کہ لڑکا بھاگا نہیں بلکہ اسے بھگایا گیا ہے، اور راستہ صرف ایک ہی تھا، شام کی طرف جانے والا۔ کئی دن کے لمبے اور تھکا دینے والے سفر کے بعد انہوں نے ایک دور دراز صحرائی سرائے میں پناہ لی۔ امبر اور اس کا وفادار خادم پولکا دونوں نے سوچا کہ چلو، آخرکار وہ خطرے کی پہنچ سے دور آ ہی گئے۔ انہیں لگا کہ اب وہ محفوظ ہیں۔ لیکن قسمت کو تو کچھ اور ہی منظور تھا۔ بس چند ہی لمحوں بعد جمبو کی قیادت میں ان کے شکاری بھی ٹھیک اسی سرائے میں آ پہنچے۔ اب شکاری اور شکار دونوں ایک ہی چھت کے نیچے تھے۔ اس سرائے کی خاموشی ایک سرگوشی سے ٹوٹتی ہے جو پتلی سی دیوار کے اس پار سے آ رہی تھی۔ اس کا نام امبر ہے اور وہ مجھ سے بچ نہیں سکتا۔ یہ الفاظ سنتے ہی امبر کا دل جیسے ایک پل کے لیے رک گیا۔ اس کا ایڈونچر ایک خوفناک خواب میں بدل چکا تھا۔ وہ بھاگ نہیں رہا تھا، اس کا پیچھا کیا جا رہا تھا۔ اب سوچنے کا وقت نہیں تھا۔ فوراً ایک سرگوشی میں منصوبہ بنتا ہے، دونوں خاموشی سے رات کے اندھیرے میں غائب ہو جاتے ہیں۔ بقا کی دوڑ اب اصل میں شروع ہو چکی تھی، ایک ایسی دوڑ جس کا انجام کوئی نہیں جانتا تھا۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ پیچھے ملکہ کے سب سے بہترین جاسوس اور آگے ایک بے رحم وسیع صحرا۔ کیا ایک لڑکا جو اپنی حقیقت سے بھی واقف نہیں اس شکار سے بچ پائے گا؟ کیا یہ خفیہ شہزادہ زندہ رہے گا؟ اس کا جواب ابھی باقی ہے۔